अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू टुनाइट विद एडम सेठी। मैं हूं मुनीफ फारूक और मेरे साथ मौजूद हैं एडम सेठी साहब। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासत में काफ़ी इवेंटफुल डे रहा। आपको मालूम है हज स्कैम के बारे में मीडिया में बहुत सी बातें होती रही हैं। सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी इस हवाले से बहुत सी कार्रवाई हुई। कल जब वफाकी वजीर बराए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी आजम सवाती सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए और अपना रिटन स्टेटमेंट दिया, उसके बाद उन्होंने मीडिया से भी गुफ्तगू की। आज जो डेवलपमेंट हुई उसमें प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जनाब यूसुफ रजा गिलानी साहब ने दोनों वज़रा यानी हामिद सईद काज़मी साहब जो कि रिलीजियस अफेयर्स के वफाकी वजीर थे उनको भी बरतरफ कर दिया और आजम सवाती साहब को भी बरतरफ कर दिया। इसमें इंपॉर्टेंट बात यह थी कि आजम सवाती साहब का ताल्लुक मौलाना फजलुर रहमान साहब की जमात से जो कि है JUIF। उसके बाद मौलाना फजलुर रहमान साहब ने एक हंगामी इजलास बुला लिया, जिसके बाद मौलाना फजलुर रहमान साहब ने यह फैसला किया कि वो अपने 7 मेंबरान के साथ हुकूमत से अलहदा हो रहे हैं। उसके बाद जिसे कहा जाता है डॉक्टर क्यूम सुमरो पहुंच गए जो कि मुशीर हैं प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के, और उन्होंने आते ही मौलाना साहब से बड़ी बेतकल्लुफी से यह कहा कि हमें बुलाना होता तो ऐसे ही बुला लेते, आपने तो दौड़ें लगवा दी। तो क्या वाकई दौड़ें लग गई ऐवान सदर के अंदर और वज़ीर आज़म हाउस के अंदर? ये भी बात आज सेठी साहब से डिस्कस करेंगे। एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट, गवर्नर पंजाब जनाब सलमान तासीर साहब ने आज पाकिस्तान की मीडिया को चक्कर चढ़ा दिए। ये कैसे चढ़ाए चक्कर और असल में बात क्या थी वो भी सेठी साहब से पूछेंगे। सेठी साहब, हज स्कैम, हम करप्शन की कितनी बातें कर रहे थे। बड़ा इवेंटफुल डे हो गया ना पाकिस्तान की सियासत में, काफ़ी अरसे बाद। देयर इज़ अ लॉट टू डिस्कस, लॉट टू आस्क, बहुत कुछ है पूछने के लिए। तो मेरे ख्याल में अपने नाजरीन के लिए सबसे पहले ये बता दिया जाए कि कल क्या हुआ सुप्रीम कोर्ट के अंदर। आजम सवाती साहब जो कि इल्ज़ाम लगा रहे थे हामिद सईद काज़मी साहब पे कि उन्होंने करप्शन की है और उनके पास सबूत हैं, कल उन्होंने अपना रिटन स्टेटमेंट, लिखा हुआ स्टेटमेंट सुप्रीम कोर्ट में जमा कराया और उसके बाद मीडिया से जो गुफ्तगू की सुप्रीम कोर्ट के बारे में, हाल में सबसे पहले अपने व्यूअर्स को वो दिखाते हैं। 9 दिसंबर को सेक्रेटरी साहब मेरे घर पे आए और उन्होंने कहा, शाहिद जो पहले DG साहब थे वो मैं वज़ीर साहब के साथ जब मिले तो वज़ीर साहब ने, काज़मी साहब ने हमसे शाहिद खान से कुछ मुतालबा किया, उस पर वो नाराज़ हुआ और बुरा भला कह के जो है वो चला गया। सर मुतालबा क्या 50 रियाल पर पर्सन। सेठी साहब, ये तो आजम सवाती साहब की कल स्टेटमेंट थी जो कि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के बाहर दी। इसमें कहा जा रहा है कि एक्स DG हज जो थे शाहिद खान साहब, उससे हामिद सईद काज़मी साहब ने को मुतालबा किया, जिसके बाद को बुरा भला कह के वो चले गए। और वो कहते हैं मुतालबा क्या था कि पर हाजी 50 जो रियाल हैं वो दिए जाए। अब ये इल्ज़ाम था और वो कहते हैं मैंने अदालत में सबूत भी पेश कर दिए। आज प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जनाब यूसुफ रजा गिलानी साहब ने दोनों वज़रा आजम सवाती साहब को भी बरतरफ कर दिया और हामिद सईद काज़मी साहब को भी बरतरफ कर दिया। उसकी वजह यह बताई गई कि दोनों ने जो कैबिनेट का डेकोरम है उसकी खिलाफ वर्जी की है, मीडिया में आके एक दूसरे के खिलाफ बयानबाजी की है। अब हामिद सईद काज़मी साहब आज ही कुदरती मौजूद थे एक जगह पर और उन्होंने फिर मीडिया से बात की, वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। बहुत कुछ आपको दिखाने के लिए मैं चाहूँगा, उसके बाद आपसे फिर सुना जाएगा क्या है। तो पहले देखते नहीं हामिद सईद काज़मी साहब क्या कहते हैं। अगर मुहज़्ज़ब ममालिक में इल्ज़ामात के नतीजे में लोग इस्तीफ़ा दे देते हैं तो इल्ज़ाम लगाने वाले खाली खूली इल्ज़ाम नहीं लगाते, कोई सबूत भी पेश करते हैं। जब तक इल्ज़ाम साबित न हो जाए मुल्ज़िम बेगुनाह होता है। अगर हम मुत्तहिद होते अहले सुन्नत तो क्या मुझ पर इस तरह इल्ज़ामात की बारिश हो सकती थी? मैं अर्ज कर रहा हूं कि वो इल्ज़ाम की वजह से बरतरफ नहीं किया गया है। मतलब ये वो सीधी सी बात है कि कैबिनेट के 2 मेंबर्स बरसरे पैकार नजर आते थे तो हुकूमत ने कहा कि ये कैबिनेट की डेकोरम के खिलाफ है और ये हुकूमत के डिसिप्लिन के खिलाफ है। ये तो बात सीधी सादी सी इतनी है। नाज़रीन, ये वो बातें थी जो हामिद सईद काज़मी ने अपने खिलाफ जो इल्ज़ामात थे या जिस तरह से उन्हें बरतरफ किया उस बारे में कही। अदलिया के हवाले से भी उन्होंने बड़ी रिजर्वेशन शो की। सेठी साहब, आज आपके लिए देखने के लिए बहुत कुछ है, तो देखते हैं जी हामिद सईद काज़मी साहब ने क्या कहा जजेस के मुतालिक। अदालत का एहतराम अपनी जगह पर, लेकिन अगर आप में कोई वकील है तो उसको पता होगा कि अगर कोई मसनद इंसाफ पर बैठा हो तो वो गवाह नहीं बन सकता। अगर किसी को गवाही देनी है तो जज की कुर्सी से उठ के गवाह के कटहरे में खड़ा हो, वहां पे आके गवाही दे। और यहां पर आलम यह है कि जस्टिस मसनद इंसाफ पर बैठकर गवाहियां दे रहे हैं। जी हमने देखा था, जैसे वो एक लतीफा था कि किसी शख्स के बारे में आया कि जनाब ये इसने ये गली के अंदर ये जुर्म किया था, तो जज साहब बैठे थे, उनको ख्याल नहीं रहा, उन्होंने कहा कि इनके लिए जुर्म के लिए किसी सबूत की जरूरत नहीं है। अदालत उस वक्त खुद सब्जी खरीद रही थी, अदालत ने खुद मुलाहिजा किया था ये जुर्म हुआ है। हामिद सईद काज़मी साहब ने बड़ा कुछ कह दिया। सेठी साहब, यहाँ तक ठीक।
یہاں تک ہی آگے بھی آگے بہت چاہتے کیا ہو گیا؟ دیکھیں مولانا فضل الرحمان صاحب نے جو کہا وہ بھی اگر آپ چاہتے ہیں میں کہہ رہا ہوں کہ ساری ایک ہی دفعہ دکھا دیں نا تاکہ ایک سٹیپ بائی سٹیپ ساری چیز ہو جائے، پھر بات کرتے ہیں اس کے ناظرین کو ہم دکھائی جا رہے ہیں. چلے مطلب ہے کہ وہ بات مزہ نہیں آئے گا نا، وہ آپ بتا دینا کہ یہ ساری چیزیں کہاں پہنچی. چلے ٹھیک ہے. نہیں مولانا فضل الرحمان صاحب نے کیا کہا جی وہ بھی سن لیجئے اور سیٹھی صاحب کے پاس پھر آتے ہیں ڈیٹیل انالیسس کے لیے. جمعیت علماء اسلام کی پارلیمانی پارٹی کا ہنگامی اجلاس طلب کیا گیا اور پارلیمانی پارٹی اس نتیجے پر پہنچی کہ جمعیت علماء اسلام کے ہر 2 وفاقی وزراء فوری طور پر مستعفی ہو رہے ہیں. زرداری صاحب کہتے تھے جی کہ مفاہمت ملک کی ضرورت ہے، مفاہمت کی پالیسی پہ چلنا ہے، ہم معاہدے کے پابند ہیں، ہم کریں گے، آج یہ مشکل ہے، کل یہ مشکل ہے. اب مفاہمت کے تحت تو ٹھیک ہے ہم چلتے رہے، آپ کے سامنے بھی ہم کبھی کبھی لاجواب ہو جاتے تھے کہ جی اب آپ نے اتنی بڑی سخت بات کہہ دی، پھر دوبارہ آپ کیوں نرم ہو گئے. لیکن اب یہ تو مفاہمت کو انہوں نے ختم کر دیا نا جب انہوں نے یک طرفہ طور پر ہمارے منسٹر کو نکال دیا، اور ایک ایسے مسئلے پر کہ انہوں نے کوئی جرم کی بات نہیں کی تھی، انہوں نے باقاعدہ حجاج کرام کے ساتھ ہونے والی زیادتیوں پر صرف یہ نہیں کہ پبلک انہوں نے کوئی بات نہیں کی جی، انہوں نے پہلے کابینہ میں بات کی ہے، پھر اس کے بعد صدر پاکستان کو خط لکھا ہے، وزیر اعظم کو خط لکھا ہے، پھر از خود نہیں گیا ہے. اور آپ تمام لوگ گواہ ہیں، کیا اس دن سے لے کر آج تک کسی بھی چینل پر وہ کہیں گئے ہیں کہ وہ بیٹھے ہوں اور انہوں نے وہاں پر آپ لوگوں کے ساتھ سوال جواب کیے ہوں اور بات چیت کی ہو. لیکن یک طرفہ طور پر اتنا بڑا فیصلہ کرنا، اس کا معنی یہ ہے کہ حکومت خود مفاہمت کی پالیسی دستبردار ہو گئی ہے. مولانا صاحب صدر و وزیر اعظم کا سنا آپ کو فون آیا تھا لیکن آپ نے اٹینڈ نہیں کیا. ابھی اتنے حساس سوالات نہ پوچھیں نا. یہ حساس سوال ہو گیا سیٹھی صاحب. یہ تو سوال ہو گیا. اچھا بات یہ ہے آپ نے یہ بڑا سٹیپ بائی سٹیپ بتایا کہ یہ کیسے ڈیولپمنٹ ہوئی، مگر ہم فیصلے پہ آ جاتے ہیں وزراء کو نکالنے کے فیصلے سے. ہاں نہیں، مگر اس سے پہلے بھی تو جو کچھ یہ چل رہا تھا ٹھیک ہے، اب اس کے اوپر بھی تھوڑا سی بات ہونی ضرور. کہ یہ جب سے یہ 2 منسٹریز یا 2 منسٹرز کے درمیان ایک جھگڑا چل رہا تو میں سوچ رہا تھا کہ یہ بات کبھی میں نے پہلے نہیں دیکھی کہ ایک ہی حکومت کے اندر 2 کابینہ کے ممبرز پبلک کے اندر ایک دوسرے کے خلاف ایسے بات کر رہے ہو. عام طور پہ اگر دوسرے کی کوتاہی کو چھپاتے نہیں ہیں تو اس پہ اس کو ہائی لائٹ نہیں کرتے، اس کو چپ کر کے بیٹھ جاتے ہیں، پردہ ڈالتے ہیں. تو کیونکہ سارے جیسے میں نے کہا ایک حمام میں سب ننگے. اچھا، تو یہاں ایک بڑی دلچسپ بات چل رہی تھی کہ وہ سوادھی صاحب جو سائنس والے ہیں JUI والے، وہ قاضوی صاحب کے پیچھے پڑے ہوئے تھے. تو جب تفتیش کی کہ یار یہ کرپشن کا جو الزام ہے وہ تو الگ اپنی جگہ، مگر کرپشن کے الزام تو اور بھی لوگوں پہ لگتے ہیں نا. تو کیا سوادھی صاحب کھڑے ہو کے بات کرتے ہیں؟ نہیں کرتے نا. کتنے الزام لگے ہیں اس گورنمنٹ کے اوپر، غلط فیصلے ہوئے، کیا سوادھی صاحب نے کھڑے ہو کے اصول کی بات کبھی کی؟ نہیں کی نا. تو یہاں کیا اسپیشل بات تھی کہ ان کو اصول یاد آ گئے اور کرپشن کے حق کے خلاف وہ ایک اٹھ کھڑے ہوئے مہم، اور ایک یہ اب لے کے آئے ہیں کہ جی 50 ریال ہر حاجی سے وہ زیادہ وہ طلب کیے تھے. حامد سعید قادری صاحب نے طلب کیے. اچھا، اب بات یہ ہے، ہم تو کہہ چکے ہیں پہلے کہ یہ اسکیم کے اندر جو حاجی تھے ان سے 600-700 ریال پر پرسن زیادہ لے لیے گئے، 3000 لے لیے، 2800 ریال لے لیے گئے، اور جہاں لینے تھے جو انتظام کیا تھا وہ 2200 ریال کا تھا. تو وہاں تو 600 ریال کی بات ہو رہی تھی. یہ جو اپنی طرف سے ایویڈنس لے کے آئے ہیں یہ 50 ریال کی لے کے آئے. تو مطلب یہ چکر کیا ہے، اس کے پیچھے کیا ہے کہ ہر بات کو بڑھا چڑھا کے بنایا جا رہا ہے. اور ایک خبر پہلے بھی آئی تھی یہ کہ پرائم منسٹر نے ہدایت کی ہے کہ یہ آپ مت کریں، دونوں کو سناپ کیا. اور انفیکٹ وہ قاضوی صاحب کو تھوڑا پروٹیکٹ کر رہے تھے پرائم منسٹر صاحب، جس پہ ہم نے تنقید کی، اور سوادھی صاحب کو یہ کہہ رہے تھے کہ یار جو بھی بات ہے کابینہ میں کرو، یہ باہر جا کے نہ کرو. تو میں یہاں بریک سے پہلے میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ دراصل یہ کرپشن کا ایشو نہیں ہے فار سوادھی صاحب، جو مرضی کہہ لیں، یہ کچھ اور ہے. یہ سوادھی صاحب JUI کے ہیں، دیوبندی ہیں. دیوبندی کا تعلق سعودی عربیہ سے ہے، ان سے فنڈز آتے ہیں، سب کچھ ہوتا ہے، ان کا ایک مہم ہے، ایک جذبہ ہے، ایک جہاد بھی رہی ہے. وہ ہارڈ لائنرز، اور اس وقت جو طالبان ہیں وہ بھی اسی تنظیم سے بن کے گئے. دوسری طرف بریلوی ہیں، قاضوی صاحب بریلوی سے. یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ ان دا ریسنٹ پاسٹ کہ ریلیجس افیئرز منسٹری جو ہے
وہ JUI کو نہیں ملی یا کسی اس قسم کی مذہبی جماعت کو نہیں ملی جس میں سپورٹ دیوبندیز کو جائے. جب اعجاز الحق صاحب منسٹر تھے ریلیجس افیئرس کی، اس وقت بھی یہ حج سکینڈل ہوئے تھے، مگر وہ دیوبندیز کو سپورٹ کرتے تھے کیونکہ اعجاز الحق صاحب ضیاء الحق صاحب کے صاحبزادے تھے. اور اسی طریقے کے ساتھ جب شیخ رشید تھے تو یہ بھی ہوا تھا. اب پہلی دفعہ یہ ہوا ہے کہ بریلویز کو ریلیجس افیئرز منسٹری سپورٹ کر رہی ہے، تو اس کے پیچھے یہ بھی ایک دیوبندی بریلوی مسئلہ، یہ سیکٹریین مسئلہ بھی ہے. ناظرین یہاں پر ایک بریک لیتے ہیں، اسی پوائنٹ سے آگے ڈسکشن کو بڑھائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا.